अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह खैर, जागो दुनिया पे एक दफ़ा फिर मेरी तरफ से उमैर राना की तरफ से वेलकम। नादिया को हम सारे वाकई बहुत मिस कर रहे हैं और जल्द ही आ जाएंगी, आप फिक्र ना करिए। फ़िलहाल आप मुझसे गुजारा करेंगे। मुझे चंद ईमेलें भी आ रही हैं बहुत इंकरेजिंग किस्म की, जो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। कि यहाँ ईमेल लिखते हैं शम्स अब्बास साहब, डियर उमैर, थम्स अप, यू आर कंडक्टिंग द शो ब्रिलियंटली, थैंक यू वेरी मच। ये बहुत बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट, बिकॉज नादिया जैसे होस्ट को रिप्लेस करके थोड़ी देर के लिए करना, इट्स बिग बिग टास्क फॉर मी। वी डू मिस नादिया, ऑफ कोर्स वी डू, बट यू हैव ब्रॉट अ चेंज एंड आई एम ऑल्सो हैप्पी दैट सम टीवी चैनल गिव अ चांस टू मेल एंकर इन द मॉर्निंग शो। वाकई मुझे इस चीज़ का अंदाजा ही नहीं हुआ कि मेल एंकर्स तो वाकई बड़े कम होते सुबह सुबह, बट खैर अल्लाह का शुक्र है, वी आर सम। सो कीप अप द गुड जॉब, कीप अप द गुड वर्क दुनिया, एंड गॉड ब्लेस यू दुनिया। हमारे साथ उमर शामी साहब बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम उमर, कैसे हैं आप? ऑल गुड इन द मॉर्निंग? कहते हैं कि सुबह का आगाज जिस तरह होता है, दिन का टोन बिल्कुल उसी हिसाब से सेट होता है। आई एम श्योर आपका दिन का आगाज जिस तरह हम लोग यहाँ हमेशा जागो दुनिया पे होता है, तो रेस्ट ऑफ द डे गोज वेल। हाँ, बड़ा अर्ली स्टार्ट हो जाता है। क्वाइट एन अर्ली स्टार्ट। इसमें मुझे एक वाकया याद था कि मेरे एक नेफ्यू ने एक दफ़ा कहा था, देर से उठता था, तो मेरे उनके दादा ने उनको कहा कि बेटा देखो उस मिसाल को कि जो चिड़िया, जो कबूतर सुबह सुबह उठते हैं उसको ही कीड़ा खाने को मिलता है। तो उसने मुड़ के कहा, बिल्कुल छोटा 7 साल का था शायद, कि दादा वो आपने कभी उस कीड़े के बारे में सोचा जो सुबह सुबह उठते हैं? उम्मीद है कि हम उन चिड़िया कबूतरों में होंगे, बेचारा सोया होता है इसलिए शिकार बन जाता है। बिल्कुल शिकार बन जाते हैं। अच्छा, हमारे पास जो भी फिलहाल करंट न्यूज़ पे खबरें आ रही हैं, एक और ड्रोन हमला, और ये ड्रोन हमलों की काफ़ी ब्लेम किया गया है जो हमारे करंट हालात हैं उसके ऊपर। कब किस तरह ये ख़त्म होंगे? हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी एक दफ़ा ऐलान कर दिया था कि ये अब नहीं होंगे, और ये श्योरिटी दे दी गई थी, उसके बावजूद हो रहे हैं। अब ये एक दो धारी तलवार भी है कि बकौल इस ड्रोन हमले के कि बैतुल्लाह मसूद के ही ट्राइबल एरिया में उनको मारा गया, और गालिबन उनके कोई बहुत ही क्लोज एलाइज को मारा गया, लेकिन ये अटैक हुआ एक जनाजे के ऊपर जिसमें से तकरीबन 90 लोग मारे गए। और आपको भी पता है जो ट्रेडिशन है उस ट्राइब की भी और बाकी ममालिक की, हमारे मुल्क में भी, ये जो ट्राइबल एरियाज में जनाजे होते हैं उसमें तो फैमिलीज भी जाती हैं, तो दिल बी अ लॉट ऑफ कैजुअलिटीज अमंग सिविलियंस। उमर से बिल्कुल ठीक बात आपने कही है। पहली बात तो ये ड्रोन हमले हैं, इनके खिलाफ बड़ा एहतजाज होता रहा ऑलरेडी जो है, और काफ़ी अरसे से जारी हैं। बुश साहब के दौर में शुरू हुए थे और ओबामा साहब के दौर में कंटिन्यू किए ड्रोन हमले जो हैं, और अल्टीमेटली खबरें भी आती रही कि इसमें कुछ ना कुछ पाकिस्तानी गवर्नमेंट की कंसेंट भी शामिल थी। और आपको पता है बेशुमार वहाँ की कांग्रेस की हियरिंग्स वगैरह भी आई जिसके अंदर ये खबर थी कि ये बाकायदा इसको इन कोऑर्डिनेशन विद जो है पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट जो है ड्रोन हमले किए जाते हैं। जो एक और सैड ट्रैजिक सिचुएशन जो बदतर से बदतरीन होती जा रही है, रोज़ाना ही तकरीबन मुझे कहना पड़ रहा है, वो इरानियन इलेक्शंस, पोस्ट इलेक्शन सिचुएशंस। ग्लोबल रिएक्शन बड़ा मुख्तलिफ किस्म का है। फ्रांस ने कहा है कि हम उसको क्लोजली ऑब्जर्व करें। जर्मनी, जैसे हमने परसों कहा था कि उन्हें सजेस्ट किया है चांसलर ने कि रिकाउंट किया जाए। चाइना और रशिया ने कहा है कि इंटरनल फैक्टर मैटर है उनका, हम नहीं इसमें दखल दे रहे। किनिया बहुत खौफ खैर देख रहा है क्योंकि उनके साथ भी इस तरह की चीज़, बहुत भयानक किस्म की चीज़ बीत चुकी है। वेनेजुएला, हमने कहा था हुगो चावेज ने सपोर्ट किया मदद नजात को। ब्राज़ील आज स्टेटमेंट आ गई है प्रेसिडेंट लुलू आका कि भाई मेरे ख्याल से कि रिगिंग शायद नहीं हुई इतनी ज़्यादा। यूके और ईरान का ठीक ठाक अब स्टैंड ऑफ हो गया डिप्लोमेटिक, जहाँ पर 2 इरानियन डिप्लोमेट्स, उन्होंने ईरानियन डिप्लोमेट्स भी वापस भेज दिए ईरान को। दो बदू अपना उस तरह का रिएक्शन होने वाला है। ओबामा साहब हैज़ नाउ फाइनली स्पोकन। प्रेसिडेंट ओबामा ने जवाब बड़ा न्यूट्रल सा, सॉफ्ट सा जवाब दिया, लेकिन एक तरह से कह दिया कि उनका जो है राइट है उसके बाद में। लेकिन पहला सवाल तो ये कि पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू अभी तक नहीं आया। व्हाट डज पाकिस्तान थिंक? देखिए, ज़्यादातर जो मुस्लिम ममालिक हैं, सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि आप देखें यूएई या दूसरे ममालिक जो हैं, पहले बात तो ये पाकिस्तान ने जब ये इलेक्शन हुआ तो फौरन अहमद निजात साहब को मुबारकबाद दी थी। ओके, तो ऑफिशियली हमने एक्सेप्ट कर लिया इलेक्शन को जो है। दूसरी बात, जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं आप देखें बहुत ही उनका कॉशियस इस पर रिएक्शन है और नो इंटरफेरेंस टाइप पॉलिसी। मतलब यूएई जो है, उनके फॉरेन मिनिस्टर कल बयान आया था, उन्होंने कहा जी ईरान का अंदरूनी मसला है, इसमें हमें दखल नहीं देना चाहिए। इजिप्ट और मोरक्को जो है, जिनके ताल्लुकात मिसाली नहीं रहे कभी ईरान के साथ, जो है यूएई का भी अपना मसला रहा है ईरान के साथ, उसका यूएई का मसला भी रहा है। यूएई ने तो खैर खुल के कह दिया, इजिप्ट और मोरक्को ने इसको खामोशी रखी है। ठीक है, सऊदी अरब तक जो है उसने खामोशी रखी इस इशूज के ऊपर। तो एक तो बात यह है कि जितने मुस्लिम ममालिक हैं उन्होंने इससे हेजिटेट किया और उन्होंने इसको इंटरफेयर नहीं किया। उनका ख्याल है कि ईरानियों का ये अपना अंदरूनी मसला है, और खासकर उस रीजन में जो ममालिक मौजूद हैं जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, कोई भी आदमी ईरान में डिस्टेबिलिटी नहीं चाहेगा। हमारे साथ एक कॉलर है, उम्मीद है कि वो भी इम्प्लीमेंटेशन में हमारे साथ इत्तेफाक करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम राना साहब, क्या हाल चाल है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको खुश रखे, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया। कौन बात कर रहे हैं? बैठे हुए हैं जागो के सितारा, मेरी तरफ से इनको वेलकम। जरूर जरूर, कौन बात कर रहे हैं जनाब?
میں مختار حقل لاڑکانہ سے بات کر رہا ہوں. جی جناب، کیسے ہیں آپ؟ جناب علی الحمدللہ. میرے بہن نادیہ جمیل صاحبہ پروگرام جو چلاتی تھی جاگو دنیا، جس کی وجہ سے یہ دنیا جاگ رہی ہے اور غریبوں کو زبان ملی ہے، ہم جیسے انسانوں کو. ان کے والد صاحب کے خاندان، والد صاحب کی طبیعت صحیح نہیں تھی، اس کے لیے ہم گھر والے دعا گو ہیں. خدا کرے کہ ان کے خاندان کو اللہ صحت یابی عطا کرے. بہت بہت شکریہ. اور آپ ہی کی یہی بات ہم باقی ویورز کو بھی شیئر کرتے ہیں کہ پلیز دعا کرتے رہیے گا. میں روز اپنے پروگرام میں نادیہ کی ہی بلکہ بات آپ لوگوں سے پہنچا رہا ہوں. انہوں نے کہا تھا خاص طور پہ ان کا خیال رکھنا کیونکہ مجھے ان سے بہت پیار ہے، بہت لگاؤ ہے، اور مجھے پتہ ہے آپ کو بھی ہے. پلیز ان کی دعا کرتے رہیے گا اور امید ہے کہ خوشخبری کے ساتھ وہ واپس آئیں گے ہمارے پاس. انڈیا پاکستان کے جو مذاکرات پھر شاید سے شروع ہونے والے ہیں، اس کے اندر ہم لوگ یہ دیکھ رہے تھے کہ حافظ سعید صاحب کا ڈیمانڈ آ گیا تھا، لیکن یہ بھی دیکھیے گا کہ انڈیا کی طرف سے ایک شاید پازیٹیو سٹیپ ہے لیکن بڑا انٹرسٹنگ سٹیپ تھا کہ انہوں نے فارن منسٹر کو بھی چینج کیا ہے ود دی انٹینشن کہ پاکستان انڈیا کے ریلیشنز کو شاید ایک ریفریش بٹن دبا دیں الیکشنز کے بعد. لیکن کیا یہ پاکستان کا ریئیکشن آئے گا پازیٹیو یا پھر صرف بارگیننگ چپ ہے انڈیا کی طرف سے؟ دیکھیں جہاں تک آپ نے فارن منسٹر چینج کرنے کی بات کی، بات درست ہے، ان کو چینج کیا، لیکن آپ دیکھیں ان کو چینج کر کے فائنانس منسٹر بنایا گیا. وہ ابھی تک کیبنٹ میں موجود ہیں اور زیادہ تر جو مین لوگ ہیں کیبنٹ کے وہی لوگ ہیں جو پہلے موجود تھے. بالکل. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ کیونکہ منموہن سنگھ صاحب ایک نئی توانائی کے ساتھ آئے ہیں، ایک نئے مینڈیٹ کے ساتھ آئے ہیں، اور ان کے بھی مفاد میں تو بار بار یہ بات کرتا ہوں کہ انڈیا کے اپنے مفاد میں ہے کہ اس ریجن کے اندر سکون ہو، امن ہو، اور پاکستان سے جب تک ان کے مذاکرات نہیں ہوں گے، جب تک اس خطے میں جو ایشوز ہیں ان کو مذاکرات ذریعے آپ ریزالو کر سکتے ہیں. بالکل. طاقت کے ذریعے تو ریزالو کرنے کی بے شمار کوشش ہو چکی، نہیں ہو سکے. تو جب تک ایک دوسرے سے بات نہیں کریں گے ان ایشوز کو ریزالو نہیں کر سکتے. جب تک یہ ایشوز ریزالو نہیں ہوں گے اس خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا. جب تک امن قائم نہیں ہوگا پراسپیرٹی نہیں آ سکتی، غربت کا خاتمہ نہیں کر سکتے. لیکن دونوں ممالک کا اس میں مفاد ہے. اس میں سب سے جو آپ نے کنڈیشنز بتائی اور assumptions بتائی ہیں، سب سے بیس پہ ایک اور assumption ہے فیکٹ آف ٹرسٹ. کین وی ٹرسٹ ایچ ادر؟ کیا یہ ہے ہمارے میں اعتماد ہے ایک دوسرے پہ؟ سر ٹرسٹ جو ہے نا وہ تو ڈیولپ ہوگا آہستہ آہستہ. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ راتوں رات تو ٹرسٹ نہیں ہوتا. ٹرسٹ ڈیفیسٹ تو ہمارا موجود ہے، وہ رہے گا. ہمیں تو ضرورت اس بات کی، حالانکہ ہم نے اتنے سال ابھی گورنمنٹ پریزیڈنٹ مشرف کے اندر وہ سی بی ایم کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اتنے کیے ہیں. بالکل ہوئے، اور اس میں کامزی ڈائلاگ شروع بھی ہو گیا، 5ویں سٹیج تک پہنچ گیا تھا، لیکن الٹیمیٹلی پھر جو ہے تو اس نے یہ بات ظاہر کی نا کہ جب تک جو ایشوز ہیں آپ کے انڈر لائنگ ایشوز، کور ایشوز، جب تک ان ایشوز کو ایڈریس کرنے کا کوئی راستہ آپ نہیں نکالیں گے. مثلا کشمیر کا ایشو ہے، کشمیر کے ایشو پہ جب تک ریئلائزیشن نہیں ہوگی ایک انڈیجنس وہاں پرابلم موجود ہے، وہاں کی جو انسرجنسی ہے صرف پاکستان اس کو فیول نہیں کرتا جس طرح انڈیا الزام لگا رہا ہے. مثلا اس وقت تو انفلٹریشن نہیں ہو رہی، اس وقت جو وہاں ہنگامے ہو رہے ہیں، جو وہاں سیکورٹی فورسز ان کی پریزنس کی وجہ سے جو 2 لڑکیوں کا وہاں ریپ ہوا ہے انڈین ہیلتھ کشمیر کے اندر، تو وہاں پہ آپ دیکھیں نا یہ پاکستان نے تو نہیں کروایا کام، جو ہے یہ وہاں پہ جو انڈین فورسز کی پریزنس اس کو فیول کر رہی ہے. پھر ایک اور فیکٹر جو چند دن پہلے بلکہ یہاں واگا تک جا کے پروٹیسٹ بھی ہوا تھا، جو کہ آئی ایم سرٹن کہ بہت میجر ایشو بن سکتا ہے آگے جا کے، وہ واٹر کرائسس ہے. کہ پاکستان کی واٹر سپلائی جو انڈس بیسن ٹریٹی کے بیسس پہ تھا وہ آہستہ آہستہ کرتے کرتے ٹیپر آف ہوتا جا رہا ہے. آئی ڈونٹ ریمبر دی ایگزیکٹ فگرز، لیکن کتنے لاکھوں ہزاروں کیوزک واٹر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا جب یہ ڈیمز ان کے بنیں گے. آئی ایگری. دیکھیں اس میں جو وہ بالکل ایک الگ ایشو پہ ہم چلے جائیں گے، لیکن سچی بات ہے کہ جو کرائسس دونوں ملکوں کے درمیان پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ جو انڈس بیسن ٹریٹی ہے اس کے تحت ڈسٹریبیوشن کی گئی ہے کہ کون سا دریا پاکستان کے پاس ہے، کون سا دریا انڈیا کے پاس ہے. جو دریا پاکستان کے پاس ہے ان کو انڈیا 2-3 پروجیکٹس جو ہے وہ بنا رہا ہے. وولا براج کا پروجیکٹ ہے، کشن گنگا بالکل اس کا پروجیکٹ ہے، اور جو ہے اپنا ایک اور پروجیکٹ ہے اس کا ڈیم کا جو ہے. تو اس میں جو ہے پاکستان کا الزام یہ ہے کہ بھائی اس کی وجہ سے ہمارا جو فلو ہے واٹر کا وہ کم ہو رہا ہے بہت زیادہ. اب اس کے اندر ایک اور بھی بحث ہے، میں سمجھتا ہوں پاکستان کی خود بھی بڑی کئی بار غلطیاں اس میں یہ ہیں کہ جو واٹر اس کا ریسورسز خود یوز کیوں نہیں کر رہے ہیں. ہمیں جس طرح ڈیمز وہاں بنانے چاہیے تھے، جس طرح اس واٹر کو ہمیں یوز کرنا چاہیے تھا، ہم نے بھی اس کو یوز نہیں کیا. تھینک یو ویری مچ فار انلائٹننگ اس. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو.